वसल्लम ना हरम शरीफ में दाखिल हुए, अय्याम मक्का में, मक्के के दिन थे, हुजूर हरम मक्का में दाखिल हुए। काफिरों ने, अबू जाल ने पहले से साजिश की हुई थी। जैसे ही हुजूर अंदर दाखिल हुए तो शोर करने लगा, कहने लगा ये तुम्हारे बुतों को बुरा कहते हैं और तुम्हें शर्म नहीं आती, ये तुम्हारे माबूदों को गाली देते हैं, माज़अल्लाह, ये बुरा कहते हैं, मैं ख्याल नहीं आता। लोगों को इश्तियाल देने लगा। लोग मुख्तलिफ जगहों से इकट्ठे होकर हुजूर के गिर्द जमा हो गए। आपने कहा है कि बुत झूठे? हुजूर फरमाने लगे कहा है। आपने कहा है कि ये कुछ नहीं कर सकते? फरमाया कहा है। आपने कहा है ये कोई नफा नुकसान नहीं देते? हुजूर फरमाने लगे कहा है। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो सवाल पूछा हुजूर ने बयान किया। चारों जानिब से वो नबी करीम पर टूट पड़े, माज़अल्लाह, मारने लगे। हजरत सिद्दीक अकबर घर में बैठे खाना खा रहे थे। किसी ने कहा अबू बकर वो तो हरम में हुजूर को मार रहे हैं, न सर पे टोपी न पैरों में जूता। अबू बकर दौड़े, सर पट दौड़े, भागे। हुजूर जमीन पे लेटे हुए थे, वो तकलीफ दे रहे थे। हजरत सिद्दीक अकबर ने 2 को पकड़ के इधर फेंका, 4 को उधर फेंका, 5 को उधर फेंका। एक जुमला बार बार जुबान से कहते, जालिमो उन्हें मारते हो जो तुम्हारी निजात का सामान लेके आए, उन्हें तकलीफ देते हो जो कहते हैं अल्लाह मेरा रब है, उन्हें मारते हो, शर्म नहीं आती? अब उन्होंने हुजूर को छोड़ के तो जनाब सिद्दीक अकबर को मारना शुरू किया। हजरत सिद्दीक अकबर, उकबा बिन अबी मुईद, उतबा उतैबा, इनके हाथों में जूते थे। आजकल जूते वो नहीं होते जो उस जमाने में थे। जूता होता था लकड़ी का, खड़ाओं कहते थे। वो जूते पकड़ लिए और जनाब सिद्दीक अकबर के सर पे मारने शुरू किए। सर पे जूते लग रहे हैं, लगते जा रहे हैं, खून बहता जा रहा है। हजरत सिद्दीक अकबर ने बाजू खोले हुए बेहोश होके गिरे। हजरत अस्मा कहती हैं मेरे वालिद को लोग घर लाए तो सर भी सारा लहू से भरा हुआ था, चेहरा भी सारा लहू से भरा हुआ था। इश्क ते अग दोवें एक बराबर, इश्क ते अग दोवें, इश्क ते अग दोवें एक बराबर, पर इश्क दा सेक वधेरा। अग ते साड़े कख ते काने, इश्क साड़े तन मेरा। अग दा दारू मीह ते पानी, कोई दसे हाँ भला इश्क दा दारू केड़ा। सजना उत्थे कुछ नहीं बचता जिथे इश्क हुरां दा डेरा। हजरत सिद्दीक अकबर को घर लाए तो लहू लुहान है सारा वजूद, खून बह रहा। जनाब अस्मा कहती है मैंने सर पे हाथ रखा, देखूं कहाँ कहाँ मेरे वालिद को, मैं रो रही हूँ। मैंने सर पे हाथ रखा तो कहती है बाल भी मेरे हाथ में आ गए और सर से चमड़ी भी उतर के मेरे हाथ में आ गई, गोश्त भी सर से उतरने लगा। सारा सर उनका मार मार के उन्होंने नाजुक बना दिया, नरम कर दिया। आप फरमाती हैं वो बेहोश थे, हम उनके मुंह में दूध डालते थे, लेकिन वो जब भी आंख खोलते थे तो जुबान पर एक ही लफ्ज था, जालिमो उन्हें मारते हो जो तुम्हें कहते हैं मैं अल्लाह का रसूल बन के आया, उन्हें मारते हो। इस तरतीब से रसूलुल्लाह की गुलामी की, इस रंग में नबी पाक से प्यार किया, नबी पाक के हिस्से के जख्म अपने सीने और दिल पर बर्दाश्त किए। इसलिए तो मेरे करीम ने फरमाया था लोगों सुन लो, मेरे साथ जिसने भी नेकी की मैंने बदला दे दिया है। मैंने अबू बकर को नहीं दिया, मैं अबू बकर का हाथ पकड़ के अल्लाह की बारगाह में ले जाऊंगा। मैं कहूंगा मालिक इसने बड़ी नेकियां की है, तू ही इसे अजर अता फरमा। मैं लेके जाऊंगा, कहूंगा अल्लाह तू दे इसे अजर, इसने बड़ी नेकी की, इसने बड़ा प्यार किया, इसने मेरे साथ बड़ी मोहब्बत की, इसने बड़ी गुलामी। कच्चा पक्का नजरिया लेके जब लोग दुनिया में चलते हैं तो इकबाल कहते हैं, मैं कहता हूं ये कुछ भी नहीं, ये बगैर इश्क के दीन पे अमल कर रहे हैं। इकबाल ने पता क्या लफ्ज का, इकबाल कहते हैं ये ढेर है ढेर, और ढेर भी खाक का। खाक का जो ढेर होता है ना, खाक का, वो कुछ भी नहीं होता, फूंक मारे तोड़ जाता है। इकबाल कहने लगे बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है, बुझी इश्क की आग अंधेर है। ये मुसलमान नहीं, ये खाक का ढेर है। अब ये मुसलमान नहीं, अब ये खाक का अपनी सारी जिंदगी। और देखे ना, बड़ी दफा आपने वाकया सुना है, उस पर मैं जाना नहीं चाहता, सिर्फ एक बात मतलब की करना चाहता हूँ। हजरत उमर कहते हैं मैं ले आया था ना आधा माल, और दौर था कहत का, गरीबी का। अबू बकर ले आए सारा ही माल। तो कहते हैं हुजूर के पूछने का ना अंदाज ही बिल्कुल निराला था, हुजूर के पूछने का अंदाज ही अनोखा। मुझसे हुजूर ने फरमाया क्या लाए हो? मैंने कहा हुजूर आधा माल ले आया हूं। तो अबू बकर सिद्दीक से ये नहीं पूछा क्या लाए हो, मुझसे पूछा क्या लाए हो। और अबू बकर सिद्दीक से फरमाने लगे घर क्या छोड़ के आए हो। कहते हैं वो जो पूछने का अंदाज था ना, सवालों में जो फर्क था, वो फर्क ही बड़ा अनोखा था। मैंने कहा उमर तू यहां तक पहुंच सकता है? ये तो बड़ा लंबा चौड़ा खाता है, तू कैसे पहुंचेगा? हुजूर के पूछने का अंदाज
مجھ سے پوچھا کیا لائے ہو؟ اور ابو بکر صدیق سے فرمانے لگے گھر کیا؟ کہتے ہیں وہ بھی بڑے سیانے تھے، انہوں نے یہ نہیں کہا حضور سارے لے آئے، یہ نہیں کہا کہ حضور گھر خالی چھوڑا ہے۔ کہنے لگے حضور میں کوئی لوارث تو نہیں نا، میں کوئی کنگال تو نہیں نا، رسول اللہ کا ماننے والا ہوں، کیا گھر چھوڑا کے آئے ہو؟ تو کہنے لگے حضور گھر اللہ چھوڑ آیا ہوں اور اللہ کا رسول چھوڑ کے آیا ہوں، حضور بھرا ہوا ہے میرا گھر، بھرے ہوئے ہیں میرے خزانے، میں کوئی کنگال ہوں؟ میں کوئی ایسا ہوں؟ میں محبوب کریم کا غلام، بھرا ہوا گھر چھوڑ کے آیا ہوں، خدا بھی میرے گھر میں اور رسول خدا بھی۔ کہنے لگے سونیا جس پر آپ کی نظر کرم ہو، جس کو یہ خزانہ ملے کہ ساری کائنات جس رسول کے لیے بنی اور جس کے لیے انبیاء دعائیں مانگیں کہ اے اللہ ہمیں ان کی امت میں بنا دے، فرمایا ساری دنیا جن کے لیے بنی، غار ثور میں اس محبوب کو 3 دن تو میں نے گود میں سلایا ہے، جن کے لیے سارا کچھ بنا وہ سارا خزانہ تو میری گود میں ہے، تو حضور میں کوئی کنگال تو نہیں نا، وہ سارا کچھ تو میرے پاس۔ حضرت رومی نے لکھا ہے کیسے ابا جب عشق میں جاتے تھے تو وجد بھی کرتے تھے، وجد بھی، لیکن یہ بھی اس کو ہوتا ہے نا جس کا کوئی ہو، جن بندوں کو پتہ نہیں نا اس رستے کا یہ کیا ہے، تو مقدر سکندر کا دیکھو پیاسے چلے جا رہے ہیں کنارے کنارے، پتہ کو نہیں ہوتا، دور کھڑے ہو کے تنقید کر رہے ہوتے، پتہ نہیں نا بیچاروں کو، وہ مزہ چکھا نہیں، نہ اس داستان سے گزرے ہیں، نہ کبھی وہ رنگ ان پہ آیا ہے، نہ وہ شام کبھی آئی ہے جب وہ کسی کے لیے رو کے رات گزار دے، نہ انہیں خبر ہوتی ہے، وہ دور کھڑے ہو کے کہانیاں سنا رہے ہوتے ہیں۔ تو مجھے کبھی لوگ کہنا فلانا بندہ اعتراض کر رہا تھا تو میں کیوں تھا باندھا ہے، اس لیے کہ اسے پتہ ہی نہیں پانی کتنا گہرا ہے، وہ کبھی اترا ہی نہیں، تو وہ جو کر رہا ہے اسی جگہ پہ وہ بیچارے کو پتہ نہیں نا، وہ صحیح چل رہا ہے۔ حضرت ابو بکر صدیق 3 دن نبی پاک کو 3 دن غار ثور میں اکیلے تھے، دوسرا کوئی شریک نہیں تھا، یہ کسی اور کے حصے میں نہیں آیا، یہ کسی اور کے حصے میں کسی کے حصے میں نہیں آیا، اور 3 دن وہاں اکیلے رہے، اور پھر 12 سال قبر انور میں، حضرت عمر تو 12 سال کے بعد آئے نا، 12 سال روضہ انور میں بھی نبی پاک کے ساتھ اکیلے رہے۔ یہ اعزاز ہے، اس اعزاز کو کبھی سمجھیں۔ عارف رومی کہتے ہیں کہ دن حضرت عمر نے جا کے منت کی، کہنے لگے ابو بکر تو میرا یار ہے، میرا تیرا یارانہ ہے، ایک بات میرے ساتھ پیار کر۔ حضرت ابو بکر کہنے لگے عمر کہیے، کہنے لگے کچھ ہے مانگنے آیا ہوں۔ آپ نے فرمایا تو مانگ، میرے اختیار میں ہوگی تو دوں گا۔ انہوں نے کہا ابو بکر سارا کچھ نہیں مانگتا، میری زندگی کی ساری نیکیاں لے لے۔ اور ان کی زندگی کی نیکیاں کتنی ہیں؟ حضور نے فرمایا جتنے آسمان کے تارے ہیں، اتنی عمر کی نیکیاں ہیں۔ فرمایا میری زندگی کی ساری نیکیاں لے لے، وہ غار ثور میں تو 3 دن حضور کے ساتھ رہا ہے نا، ان میں سے 1 رات مجھے دے دے، ساری تیری نیکیاں ان میں سے 1 رات مجھے دے دے۔ تو حضرت ابو بکر صدیق فرمانے لگے میں نے تجھے کہا تھا میرے اختیار میں ہوگا تو میں دے دوں گا، یہ میرے اختیار میں ہی نہیں، یہ میرے اختیار والا کام ہے، اور تجھے میں نے کہا تھا کہ کچھ ہے مانگ لے، تو نے تو میرا کل سرمایہ ہی مانگنا شروع کر دیا، یہ نہیں میں دیتا بھائی، یہ تو میرا سرمایہ حیات ہے، یہ تو اصل ہے۔ بٹھا کے اپنے محبوب کو اپنے پہلو میں، جو لوگ کچھ نہیں کرتے وہ بھی کمال ہی کرتے ہیں۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نا رسول اللہ کی غلامی کی، نبی پاک کا ادب کیا، حضور کا اکرام کیا، اپنی زندگی لگا دی، حضور کی رضا کو پا گئے تھے، سمجھ گئے کہ حضور اس بات میں راضی ہوتے ہیں، یہاں حضور ناراض ہوتے، وہ سمجھ گئے، ہر اس چیز کا خیال رکھتے، ہر اس شے کا جو میرے رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کو پسند ہے۔